बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हम सबको सीधे और सच्चे रास्ते पर चलने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। अल्लाह पाक हमको कुरान पाक पढ़ने की और उसको समझने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। अल्लाह पाक हमारे तमाम गुनाहों को माफ़ फ़रमाए। अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो जाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बिल आलमीन। कुरान पाक वो किताब है जिसमें कोई भी शक नहीं। बेशक अल्लाह पाक ने ये किताब हमारी रहनुमाई के लिए भेजी है, ये हमारी रहनुमाई करती है। इसकी हर सूरत ही मौजज़ाती है। तो अक्सर हम बात करते हैं सूरह बकरा के बारे में, ये कितनी ज़्यादा मौजज़ाती सूरह है। वो तो है ही, उसकी तो फ़जीलत बहुत ज़्यादा है। इसके अलावा तमाम ही सूरतें मौजज़ाती हैं, उनकी बहुत ज़्यादा अलग अलग फ़जीलत है हर सूरह की। मैंने सोचा कि आज हम बात करते हैं सूरह वाक़िया के बारे में। तो सूरह वाक़िया से भी लोगों की ज़िंदगियों में बहुत ज़्यादा मिरेकल्स हुए हैं। ख़ास तौर पर अगर किसी के फाइनेंशियल इश्यूज़ थे तो वो बहुत जल्दी जो है हल हो गए हैं। तो माली मामलात में बहुत ज़्यादा मदद देती है। इसके अलावा मैरिज लाइफ में भी बहुत ज़्यादा ये मदद देती है। जो मैरिज लाइफ होती है उसको बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करती है, मियाँ बीवी के रिश्ते को बहुत अच्छा करती है ये। इसके और बहुत ज़्यादा फ़ायदे, इसके बारे में बात करेंगे आज। तो इसको पढ़ना कैसे है ये भी आपको बताऊँगी। इससे पहले जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि मेरी कोई भी नई वीडियो आएगी तो फ़ौरन आप लोगों को मिल जाएगी। आजकल लोगों की ज़िंदगियों में इतनी ज़्यादा परेशानियां हैं, इतने मसले मसाइल हैं, और ज़्यादातर मसले मसाइल जो होते हैं ना वो माली हालात की वजह से भी होते हैं, जहां लोगों को बहुत ज़्यादा फ़िक्र होती है कि वो अपनी फैमिलीज़ को कैसे पालें। कहते हैं कि पैसा ही सब कुछ नहीं होता, लेकिन पैसे से बहुत सारे मसले मसाइल हल हो जाते हैं। ज़िंदगी में सुकून तो आता है, ये भी अल्लाह ताला की ही एक नेमत है। तो कुरान पाक ऐसी सूरतों से भरा हुआ है जिनको पढ़ने से हमारी ज़िंदगी में रहमतें आती हैं और बरकतें आती हैं। तो जब माली हालात की बात आती है ना, माली हालात में सूरह वाक़िया को कहा जाता है कि ये मुसलमानों के लिए एक रहमत से कम नहीं है, नेमत से कम नहीं है, क्योंकि माली हालात को हल करने में ये बहुत ज़्यादा मदद देती है। तो जिनके माली हालात ख़राब हैं वो सूरह वाक़िया को पढ़ें तो इंशाअल्लाह ताला उनके हालात बहुत अच्छे हो जाएंगे। तो सूरह वाक़िया क़यामत के बारे में बात करती है, क़यामत के दिन के बारे में बात करती है। इसमें जो जज़ा व सज़ा होगी उसके बारे में बात करती है। तो आपको थोड़ा सा तर्जुमा बताती हूँ उसका। जब वाक़ होने वाली वाक़ होगी, उस वक्त उसके वाक़ होने में किसी को इनकार की गुंजाइश ना होगी। उसके वाक़ होने में कोई झूठ नहीं है। वो क़यामत किसी को नीचा कर देने वाली, किसी को ऊंचा कर देने वाली है। जब ज़मीन कपकपा कर शदीद लरसने लगेगी और पहाड़ टूट कर रेज़ा रेज़ा हो जाएंगे, फिर वो गुबार बनकर मुंतशिर हो जाएंगे। और सूरह वाक़िया जो है ना, 3 ग्रोहों के बारे में बात करती है। वो कौन से 3 ग्रोह हैं? और तुम लोग 3 किस्मों में बँट जाओगे। एक दाएं जाने वालों का क्या कहना, और दूसरे बाएं जाने वाले, क्या ही बुरे हाल में होंगे बाएं जाने वाले, और तीसरे सबकत ले जाने वाले, ये पेश कदमी करने वाले हैं, यही लोग अल्लाह के मुकर्रब होंगे। तो इसमें 3 ग्रोहों के बारे में बात की गई है सूरह वाक़िया में। एक ग्रुप वो होगा जो जिनके दाएं हाथ में नामा अमाल दिया जाएगा, जिनके बाएं हाथ में दिया जाएगा, यानी कि उल्टे हाथ में। जिनके सीधे हाथ में नामा अमाल दिया जाएगा वो नॉर्मल लोग होंगे जो जन्नत में जाएंगे, और जिनके बाएं हाथ में उल्टे हाथ में दिया जाएगा वो जहन्नुम में जाएंगे। लेकिन एक वो भी ग्रुप होगा जो सब पर सबकत ले जाएगा, और वो जो अल्लाह के करीब बंदों में से होंगे, वो नेमतों के बाग़ात में रहेंगे। तो सुबहान अल्लाह, इसका तर्जुमा इतना ज़्यादा खूबसूरत है। जब आप लोग पढ़ें ना तो इसका तर्जुमा भी साथ में पढ़िएगा, आपको बहुत मज़ा आएगा पढ़ने में। और फिर आपको पता भी होना चाहिए कि आप क्या पढ़ रहे हैं, तो इसका फिर फ़ायदा भी होता है। तो सूरह वाक़िया बहुत आसान सी सूरह है, सिर्फ 5 मिनट ही लगते हैं इसको पढ़ने में। तो जब हम कुरान पाक में हम लोग सूरह रहमान बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं ना, जब हम सूरह रहमान ख़त्म करते हैं तो सूरह वाक़िया शुरू हो जाती है। तो ये 27वें पारे में है और बहुत छोटी सी सूरह है। इसको आप आराम से पढ़ सकते हैं। मैं मगरिब के बाद पढ़ती हूँ, आप मगरिब के बाद भी पढ़ सकते हैं, इशा के बाद भी पढ़ सकते हैं। इसको रात में पढ़ना होता है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हर रात में सूरह बकरा पढ़ने की ताकीद की है। तो मगरिब या इशा में जब भी आपको आसानी हो, आप किसी भी वक्त इसको पढ़ सकते हैं रात में। तो आपको इसको रोज़ पढ़नी है। मैं इसको ये नहीं कहूँगी कि आपको 41 डेज़ पढ़नी है। मैं कभी भी ये नहीं बताती आपको इतने डेज़ में पढ़नी है, इतने डेज़ में पढ़नी है। मैं हमेशा कहती हूँ कि आप पढ़ते रहें, क्योंकि कुरान को आप जब रेगुलर पढ़ते हैं ना तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। इसकी आपको बहुत ज़्यादा बरकत हासिल होती है। और ये तो 5 मिनट में पढ़ी जाती सूरह। बहुत सारी छोटी छोटी सूरह हैं जो हम सूरह मुल्क पढ़ते हैं, वो भी छोटी सूरह है जो हम आराम से पढ़ सकते हैं। सूरह बकरा थोड़ी लॉन्ग है, लेकिन उसको भी आप डिवाइड करके आराम से पढ़ सकते हैं। तो अगर आप मोहब्बत से, शौक़ से पढ़ेंगे ना तो फिर आपको कुछ भी जो है बोझ नहीं लगेगा, आप आराम से पढ़ सकते हैं।
تو پھر آپ دیکھیں محنت لگے گی، ٹائم لگے گا، لیکن بینیفٹس بھی تو آپ کو اتنے زیادہ ان کے حاصل ہوں گے نا۔ تو مالی حالات انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے بہت اچھے ہو جائیں گے۔ آپ سورہ واقعہ کو پڑھتے رہیں گے، اپنی روٹین میں شامل کر لیں گے۔ جب آپ اللہ کے اوپر یقین کرتے ہیں نا اپنے مالی حالات کو لے کر، تو پھر آپ کو جو ہے نا ایک سکون سا حاصل ہو جاتا ہے کہ میرے اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں جو ہے نا میرے مستقبل ہے، تو پھر سیف ہی ہے نا اللہ کے ہاتھ میں ہے تو۔ کیونکہ عطا کرنے والی ذات تو اللہ تعالیٰ کی ہے، تو اللہ کے اوپر پورا پکا یقین رکھا کریں کہ اللہ تعالیٰ جیسے بھی دے گا اللہ تعالیٰ ہمیں عطا کرے گا۔ تو سورہ واقعہ پڑھنے سے آپ کی زندگی میں بہت زیادہ سکون آئے گا، مالی سکون بھی آئے گا، اور یہ اللہ تعالیٰ سے ہمیں قریب بھی کرتی ہے، اور اس سے اللہ کی ذات پر ہمارا یقین بھی بڑھ جاتا ہے۔ تو سورہ واقعہ جو ہے بہت ساری احادیث سے ثابت ہوتا ہے کہ سورہ واقعہ نہ صرف ہمیں غربت سے بچاتی ہے بلکہ ہمیں فائنینشیل سیکیورٹی بھی دیتی ہے۔ اس کے پڑھنے سے ہماری زندگی میں بہت زیادہ برکتیں آتی ہیں، ہماری زندگی میں سکون آتا ہے، کامیابی آتی ہے، دولت آتی ہے۔ آپ کو فیوچر کا ڈر جو ہوتا ہے نا، خوف ہوتا ہے، وہ ختم ہو جاتا ہے۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ کوئی بھی قرآن پاک کا ایک ورڈ پڑھتا ہے نا، تو اس کی ہمیں 10 نیکیاں ملتی ہیں۔ کیسے؟ جیسے الف لام میم ہے تو الف کی 10 نیکیاں، لام کی 10 نیکیاں اور میم کی 10 نیکیاں، اسی طریقے سے 30 نیکیاں ہو جاتی ہیں۔ تو صرف ایک لفظ کو پڑھنے سے آپ نے دیکھا کہ 10 نیکیاں ملتی ہیں، تو کتنی زیادہ ہمیں نیکیاں ملتی ہیں جب ہم قرآن پاک پڑھتے ہیں۔ اور پھر خاص کوئی آپ سورہ پڑھتے ہیں تو اس کی فضیلت بھی الگ ہوتی ہے، اس کے فائدے بھی الگ الگ ہوتے ہیں۔ تو قرآن پاک پڑھنے کا بہت زیادہ فائدہ ہے، اس کو ریگولر جو ہے لیکن آپ پڑھیں تو آپ کو اور بھی زیادہ انشاءاللہ تعالیٰ فائدہ ہوگا۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص رات میں سورہ واقعہ پڑھتا ہے وہ کبھی بھی فاقے کی حالت کو نہیں پہنچتا۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی صاحبزادیوں کو حکم دیا کرتے تھے کہ وہ ہر رات میں یہ سورت پڑھا کریں۔ تو آپ لوگ بھی مغرب سے، میں نے بتایا کہ عشاء میں ایک بار سورہ واقعہ لازمی پڑھیں۔ تو جب حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی موت کا وقت قریب آیا تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے۔ تو حضرت عثمان اس وقت عالم اسلام کے خلیفہ تھے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابن مسعود سے پوچھا کہ آپ کو کس بات کا شکوہ ہے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ اپنے گناہوں کا۔ تو پھر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ کیا خواہش ہے؟ تو حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ پروردگار کی رحمت کی۔ تو حضرت عثمان نے پھر پوچھا کہ کس چیز کا خوف ہے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ عذاب الہی کا۔ پھر حضرت عثمان نے پوچھا آپ کے لیے طبیب بلا کر لاتے ہیں؟ تو حضرت ابن مسعود نے فرمایا کہ طبیب یعنی کہ اللہ نے تو مجھے بیمار کیا ہے۔ تو پھر عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس آیت کی تلاوت کی، اس زمین پر جو کچھ بھی ہے فنا ہونے والا ہے، کہہ دیجئے کہ ہمیں کوئی مصیبت پیش نہیں آ سکتی مگر جو اللہ نے ہماری قسمت میں لکھ دی ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہم آپ کو کچھ عطیہ دیں؟ حضرت ابن مسعود نے جواب دیا، جب ضرورت تھی اس وقت آپ نے نہیں دیا، اور اس وقت دیں گے جب میں بے نیاز ہوں، یعنی موت سامنے ہے، اس وقت مال کی کوئی ضرورت نہیں۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یہ عطیہ آپ کی بات آپ کی لڑکیوں کے کام آئے گا۔ تو حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اس عطیے کی میری بیٹیوں کو کوئی ضرورت نہیں، میں نے انہیں ان کے پروردگار کے حوالے کر دیا ہے، وہی ان کی نگہداشت کرنے والا ہے، اور میں نے انہیں ایک ایسا خزانہ دیا ہے جو کبھی ختم نہ ہوگا۔ مراد اس سے ہر رات سورہ واقعہ کی تلاوت ہے۔ جو اس سورت کی تلاوت کا معمول بنائے گا، رب تعالیٰ اس کی تمام مالی ضروریات کو پورا فرمائیں گے۔ سورہ واقعہ کی یہ فضیلت حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہی سن رکھی تھی، اسی لیے حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے سنا کہ جو شخص ہر رات کو سورہ واقعہ پڑھتا ہے اسے فاقہ ہرگز نہیں آئے گا۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے مالی حالات بہتر ہو جائیں تو آپ لوگ سورہ واقعہ پڑھنا شروع کر دیں۔ دیکھیں میں آپ کو کوئی وظیفہ نہیں بتاتی ہوں، سورہ واقعہ سورہ ملک ہے تو احادیث سے ثابت ہے کہ روز پڑھنا چاہیے، سورہ بقرہ بھی احادیث سے ثابت ہے کہ پڑھنا چاہیے، تو آپ اس کو اپنی لائف میں شامل کر لیں۔ چھوٹی چھوٹی سی صورتیں ہیں، یہ تو آرام سے پڑھی جا سکتی ہیں، تو آپ لوگ مغرب کے بعد عشاء کے بعد کبھی بھی آپ کسی بھی ٹائم رات میں آپ سورہ واقعہ کو پڑھ سکتے ہیں، تو آپ اس کو پڑھنے کی عادت بنا لیں۔ تو میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کہ مستقل مزاجی ضروری ہے، کچھ بھی آپ پڑھتے ہیں تو پھر اس کا رزلٹ نظر آتا ہے۔ تو آئی ہوپ آج سے آپ سورہ واقعہ کو بھی اپنے روٹین کے اذکار میں شامل کریں گے اور اس سے بھرپور فائدہ اٹھائیں گے۔ انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی، مجھے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔